सलाम अला इब्राहीम, इब्राहीम तुझ पर सलामती हो। अल्लाह ने उनको अपना खलील बना लिया। आपका नाम मोहम्मद इस दुनिया में था, आखिरत में आपका नाम अहमद होगा। अफला अकूनु अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा न बनूं। बिलाल अजान दे, मेरी आंखों को ठंडक पहुंचा दे। व इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा, और वो इब्राहीम जिसने अल्लाह से वफादारी निभा कर दिखा दी। क्या वो वफादारी होगी कि अल्लाह तारीफ कर रहे हैं। अल्लाह फरमाते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हमने बेटे की कुर्बानी का जो काम लिया, इन हाज़ा लहुल बलाउल मुबीन, ये बहुत बड़ी आजमाइश थी जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मांगी गई कुर्बानी बेटे की, ये बहुत बड़ी कुर्बानी थी। मगर अल्लाह फरमाते हैं सलाम अला इब्राहीम, इब्राहीम तुझ पर सलामती हो। इब्राहीम तू जीता रहे, हमारी ज़बान में उसका तर्जुमा ये बनेगा। अब जैसे किसी बच्चे से खुश होते हैं ना, तो औरत दुआ देती है, ए बेटे तू जीता रहे, सलाम अला इब्राहीम, बिल्कुल यही माने, इब्राहीम तू जीता रहे, तूने कितनी बड़ी कुर्बानी दी। अल्लाह फरमाते हैं फिर हमने इस कुर्बानी को बाद में आने वालों के लिए भी जारी कर दिया। वतरकना अलैहि फिल आखिरीन सलाम अला इब्राहीम। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम से अल्लाह को जो ताल्लुक था, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को महबूबियत सिफाती का ताल्लुक था। अल्लाह ने उनको अपना खलील बना लिया। तो नबी अलैहिस्सलाम के दिल की तमन्ना थी कि या अल्लाह, महबूबियत ज़ाती तो आपने मुझे अपनी रहमत से अता फरमा दी, अब मैं दुनिया में ऐसा बन के रहना चाहता हूँ कि मुझे महबूबियत सिफाती भी नसीब हो जाए, ताकि चीज़ अपने कमाल के दर्जे तक पहुँच जाए, इजमा हो जाए महबूबियत सिफाती और महबूबियत ज़ाती का। तो नबी अलैहिस्सलाम ने यह दुरूद शरीफ पढ़ा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। फिर पढ़ा अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो ये असल में नबी अलैहिस्सलाम उस कमाल को पसंद करना चाहते थे, यानी नबी अलैहिस्सलाम चाहते थे कि मेरी हकीकत मुहम्मदी जो है वो हकीकत अहमदी के साथ मुत्तसिल हो जाए। आपका नाम मोहम्मद इस दुनिया में था, आखिरत में आपका नाम अहमद होगा। तो नबी अलैहिस्सलाम की हकीकत के दो पहलू हैं, एक है हकीकत मुहम्मदी और एक है हकीकत, जो हकीकत मुहम्मदी थी वो तमन्ना करती थी क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा क्यों ना बनूं। अल्लाह ने तो गुनाहों के माफ़ होने का वादा फरमा दिया। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अफला अकूनु अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं। वो जो हकीकत मोहम्मदी थी वो तड़पती थी कि काश मैं उरूज हासिल करूं हत्ता के हकीकत अहमदी के साथ वसल हो जाऊं। इसलिए नबी अलैहिस्सलाम मुजाहिदा फरमाते थे, मशक्क़त उठाते थे, दीन की खातिर आपने बहुत कुर्बानियाँ दी। और इमाम रब्बानी मुजद्दिद सानिया ने अपने मकतूबात में लिखा है कि नबी अलैहिस्सलाम ने जो उम्मत को दीन सिखाया और उम्मत ने नेकियां की, अब इसका सवाब नबी अलैहिस्सलाम के आमाल नामे में भी गया ना, अद्दाल वल खैर कफ़ाइले, तो ये सवाब नबी अलैहिस्सलाम के भी हिस्से में गया। और ये इतना सवाब कि मुजद्दिद साहब फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के पर्दा फरमाने के 1000 साल के बाद हकीकत मोहम्मदी को उरूज हासिल हुआ और वो हकीकत अहमदी के साथ मुत्तसिल हो गई। अब नबी अलैहिस्सलाम की दोनों हकीकतें एक हैं। आपको अल्लाह ने महबूबियत ज़ाती भी दी है और आपको अल्लाह ने महबूबियत सिफाती भी दी है। और ये महबूबियत सिफाती दुनिया में मिल सकती थी और नहीं कहीं मिल सकती। दुनिया ही है जिसमें इंसान आमाल करे तो उसको अल्लाह ताला रूहानी तरक्की अता फरमाते हैं। तो इसलिए दुरूद शरीफ आ गया। अब दुरूद शरीफ के बाद फिर दुआ सिखाई गई, तो देखो कितनी खूबसूरत दुआ, रब्बि जालनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। अब आप सुब्हानकल्लाहुम्मा से लेके यौम यक़ूमुल हिसाब तक देखें क्या खूबसूरत मज़मून है नमाज में। और अगर इंसान को इन मानी का अंदाज़ा हो और पता हो कि मैं अपने रब के सामने खड़ा हूँ, तो इंसान अपनी नमाज को एंजॉय करता है। इसलिए नबी अलैहिस्सलाम फरमाते थे कुर्रतु ऐनी फी सलाह, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है। नबी अलैहिस्सलाम इसलिए फरमाते थे अरहनी या बिलाल, बिलाल अजान दे, मेरी आंखों को ठंडक पहुंचा दे। नबी अलैहिस्सलाम नमाज के वक्त का इंतज़ार किया करते थे। सुबह पढ़ते थे नमाज ज़ोहर का इंतज़ार, ज़ोहर पढ़ते थे असर का इंतज़ार, असर पढ़ते थे मगरिब का इंतज़ार, मगरिब पढ़ते थे ईशा का इंतज़ार। मोमिन या तो नमाज पढ़ रहा होता है या नमाज का इंतज़ार कर रहा होता है। और वाकई ये नमाज इतनी आला इबादत है कि जो नमाज से मिलता है वो किसी और नमाज से नहीं मिल सकता।
کسی اور عمل سے نہیں مل سکتا۔ امام ربانی مجدد ثانی رحمۃ اللہ اپنے مکتوبات میں لکھتے ہیں کہ جو لوگ قوالیاں سنتے ہیں اور مست ہوتے ہیں اور بھنگڑے ڈالتے ہیں، یہ بیچارے وہ لوگ ہیں جن کو نماز کی حقیقت کا پتہ ہی نہیں ہے۔ اگر ان کو نماز کی حقیقت کا پتہ ہوتا تو یہ اس طرح موسیقی کے اوپر مست نہ ہوتے اور بھنگڑے نہ ڈالتے، بلکہ ان کو رکوع اور سجود میں وہ مزہ نصیب ہوتا جو دنیا میں کسی اور طریقے سے مزہ نصیب ہو ہی نہیں سکتا۔ اس لیے ہمارے مشائخ جو بیعت ہوتے تھے نا، تو ان کا مقصد یہی ہوتا تھا کہ اپنے شیخ سے نماز کے اسرار و رموز سیکھیں اور اپنے اکابر جیسی نماز پڑھنا ہمیں بھی حاصل ہو جائے۔ شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ سید احمد شہید رحمۃ اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو یہ کہا کہ حضرت مجھے بھی صحابہ جیسی نماز پڑھنا سکھا دیں، مجھے بھی صحابہ جیسی نماز پڑھنا سکھا دیں۔ تو شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ نے رات کو ان کی چارپائی اپنی چارپائی کے قریب لگوا دی۔ تہجد کے وقت پوچھا، اسماعیل اٹھ گئے ہو؟ حضرت اٹھ گیا ہوں، جاؤ وضو کر کے آؤ۔ وہ کہتے ہیں کہ میں گیا اور وضو کر کے آیا۔ پوچھا وضو کر لیا؟ حضرت وضو کر لیا۔ تو فرمایا اچھا اللہ کے لیے 2 رکعت پڑھ لو۔ وہ فرماتے ہیں کہ شاہ سید احمد شہید رحمۃ اللہ نے یہ جو لفظ کہا نا کہ اللہ کے لیے 2 رکعت پڑھ لو، اس نے میرے دل کا تالا ہی کھول دیا۔ میں نماز میں کھڑا ہوا، میرے ہاتھ نہیں تھمتے تھے، وہ تالے کھل گئے تھے۔ اور اس دن میں نے پہلی مرتبہ ایسی نماز پڑھی کہ مجھے گمان ہوا کہ شاید صحابہ ایسی نماز پڑھتے تھے۔ اس نماز کو ہمیں سیکھنا چاہیے اور اس کو ایسے پڑھنا چاہیے کہ اللہ کو پسند آ جائے، ہماری نماز اللہ کو پسند آ جائے۔ اس لیے ساجد نے آپ حضرات کی خدمت میں آج نماز کے بارے میں چند باتیں عرض کر دی۔ علامہ اقبال نے بہت عجیب شعر کہا ہے، عشق اگر تیرا نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب۔ اللہ کا عشق جو ہے وہ ہماری نماز کا امام ہو، پھر نماز نماز ہوگی۔ اب اس سجدے کی ابتدا فرشتوں سے ہوئی تھی کہ اللہ نے حکم دیا تھا اسجدوا لآدم، تو انہوں نے آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا تھا اللہ کے حکم سے، اور اس کا اختتام انسان کے اوپر ہوگا۔ قیامت کا دن ہوگا، اللہ تعالیٰ اپنی ساتھ کی تجلی عطا فرمائیں گے اور اس ساتھ کی تجلی کو دیکھ کر سارے مومنین سجدے میں جا فرمائیں گے، سوائے ان کے جو گنہگار ہوں گے یا غافل ہوں گے۔ مگر فرق یہ ہے کہ وہ جو قیامت کے دن کا سجدہ ہوگا نا، وہ شہود کا سجدہ ہوگا۔ آج تو ہم غیب کے سجدے کرتے ہیں نا، کہ سجدہ تو کر رہے ہوتے ہیں، محبوب سامنے نہیں ہوتا، آنکھوں سے نظر نہیں آ رہا ہوتا، اور انسان کی فطرت ایسی ہے، اس کا دل چاہتا ہے کہ کچھ نظر آتا۔ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین ریاض میں۔ اللہ کبھی آپ مجھے ظاہر میں نظر آئیں تو دیکھیں ہزاروں سجدے میری جبین میں تڑپ رہے ہیں آپ کے سامنے، میں ان کو ادا کروں۔ اور یہ تمنا قیامت کے دن مومن کی پوری ہوگی، اس کو شہود کا سجدہ نصیب ہوگا۔ کتنے خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ یہ نعمت قیامت کے دن عطا فرمائیں گے اور وہ اللہ کے سامنے اس حال میں سجدہ کریں گے کہ ان کو اللہ کی تجلی نصیب ہو رہی ہوگی۔ میری زندگی تو فراق ہے، رگ جاں سے لاکھ کری سہی، وہ نگاہ شوق سے دور ہے، رگ جاں سے لاکھ کری سہی۔ شاعر کہتا ہے کہ اللہ تیرا بیت اللہ دیکھنے کا موقع تو ہمیں نہ مل سکا کہ ہم جاتے تو بیت اللہ کے سامنے جا کے سجدے کرتے، چلے ہم یہیں سجدہ کر لیتے ہیں۔ تیرا در تو ہم کو نہ مل سکا، تیری راہ گزر کی زمین سے ہی، تیرا در تو ہم کو نہ مل سکا، تیری راہ گزر کی زمین سے ہی، ہمیں سجدہ کرنے سے کام ہے، جو وہاں نہیں تو یہیں سے ہی۔ اللہ ہم نے تو سجدہ کرنا ہے نا، اگر نہیں زیارت نصیب ہوئی تو کوئی بات نہیں، ہم یہیں پہ سجدہ کرتے ہیں، مگر اس طرح کرتے ہیں جیسے آپ ہمارے سامنے ہیں۔ سر طور ہو سر حشر ہو ہمیں انتظار قبول ہے۔ اے اللہ آپ اپنے دیدار کا وعدہ تو کریں نا، طور پہ کرواتے ہیں تو اس کا بھی انتظار کر لیں گے، اور حشر کے دن کا وعدہ کرتے ہیں تو ہم اس دن کا بھی انتظار کر لیں گے۔ سر طور ہو سر حشر ہو ہمیں انتظار قبول ہے، وہ کبھی ملیں وہ کہیں ملیں، وہ کبھی صحیح وہ کہیں صحیح۔